बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यहाँ मैं चंद सवालात को डिस्कस करूंगा। पहली बात ये पूछी गई कि रजिस्ट्री कैंसिल करने का इख्तियार ये किसके पास है। तो जनाब, रजिस्ट्री कैंसिल करानी है तो ये इख्तियार सिविल कोर्ट के पास ही है, क्योंकि जिन्होंने ये सवाल पूछा उन्होंने कहा कि हमारा केस हमने क्योंकि रेवेन्यू अदालत के अंदर दायर किया और वो चलता गया और एंड पे जाके यही जवाब सुनने को मिला कि जनाब ये तो रजिस्ट्री हुई है और इसकी कैंसलेशन का इख्तियार हमारे पास नहीं है, ये सिविल कोर्ट के पास है। क्योंकि ये तो एक नॉर्मल सी बात है कि ये करना ही सिविल कोर्ट ने है। वैसे भी जो टाइटल यानी मलकियत के मामलात जहां भी आ जाएं, लाइक से आपका तकसीम का केस चल रहा है रेवेन्यू अदालत के पास या तहसीलदार के पास, और उसमें कोई तनाज़ा आ जाता है मलकियत के हवाले से, तो वो तकसीम की कार्रवाई भी रोकी जाती है और कहा जाता है कि पहले सिविल कोर्ट में जाके अपना ये मामला हल करवाएं। अगर सिविल कोर्ट में ज़्यादा टाइम लग जाए तो फिर ये इख्तियार तहसीलदार के पास आ जाता है कि वो टाइटल को भी हल कर दे, इस मामले को भी। मतलब उनके पास लिमिटेड इख्तियार है। इसी तरीके से अगर इंतकाल गलत कर दिया जाता है, किसी को एक्स्ट्रा जमीन दे दी जाती है, इंतकाल कर दिया जाता है, तो उसको रिव्यू करने का, नजरसानी का इख्तियार वो महकमा माल के पास है। आप उसको लेके जा सकते हैं सिविल कोर्ट में भी अगर वो ज्यादा पुराना हो गया है, क्योंकि उसमें भी मामला मामला तो असल टाइटल का ही होता है कि किसी के पास फालतू जमीन चली गई है, आप उसकी मलकियत पे ऑब्जेक्शन है आपको, तो आप वो लेके जा सकते हैं सिविल कोर्ट में भी। लेकिन लिमिटेड इख्तियार क्योंकि इनके पास मौजूद है, रेवेन्यू अथॉरिटीज के पास, तो इसलिए बाज सूरतों में आप वहां ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट ये सवाल पूछा गया है कि हमारा एक केस चला जो 30 साल पहले चला और वो डिसाइड हो गया, अब वही केस दोबारा कर दिया गया है। तो इसमें एक बिल्कुल वाजे कर दूं बात कि जब एक बार किसी केस का फैसला हो जाए तो वो हमेशा के लिए है। आप वही मामला दोबारा अदालत में लेके नहीं आ सकते। और अगर उन्हीं फरीकैन के दरमियान मसलन ए और बी का एक केस चला जो हल हो गया, बाद में मतलब 30 साल बाद अब ए की औलाद और बी की औलाद वो आपस में उसी प्रॉपर्टी के हवाले से फिर से केस कर देते हैं, तो वो क्योंकि पहले डिसाइड हो चुका है, अब वही मालिक है, यानी वो मालिक तो फौत हो गए हैं लेकिन उनकी औलाद नहीं है, तो वो केस नहीं कर सकती। वो केस जब आप सबूत पेश करेंगे कि ये पहले हो चुका था, उसमें ये डिसीजन आया था, अदालत उसको देख के उसकी बुनियाद पे उसको खारिज कर देगी कि ये तो फैसला हो चुका है। अलबत्ता अगर पार्टीज हो रहे हैं, फैक्ट्स हो रहे हैं, प्रॉपर्टी हो रहे हैं, कुछ फर्क है उसमें, ऐसा वाजे तौर पे फर्क है, तो उस बुनियाद पे फिर उसको सुना जा सकता है। नेक्स्ट इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन कि बहनों ने प्रॉपर्टी माँ को हिबा की, माँ ने फिर वो वापस बेटे को हिबा कर दी, तो अब वो बहनें क्या चैलेंज कर सकती हैं। तो इसमें ये बड़ा, अब ये भी कुछ लोग टेक्निकली खेलते हैं कि प्रॉपर्टी जो बहनों के पास है वो डायरेक्ट भाइयों को देने की बजाय वो कहते हैं कि पहले माँ की तरफ जाए, फिर माँ से ये उसी बेटे यानी जो उन बहनों का भाई है उसकी तरफ प्रॉपर्टी वो आ जाए। इससे बचत ये होती है कि कल को बहनें अगर चैलेंज करना भी चाहें तो उनसे तो उन्होंने तो चैलेंज करना है जो उन्होंने अपनी माँ को हिब्बा किया था, तो वो मुश्किल से चैलेंज होता है, क्योंकि उसमें फिर यही बात आ जाती है कि आप ये कह रहे हो कि आपकी माँ ने आपसे फ्रॉड किया है, तो ये साबित करना फिर मुश्किल है। और जाहिर है कि औरत के लिए फ्रॉड करना हमारे मुआशरे में वो कंपैरेटिवली मुश्किल है। मर्द के बारे में ये ज्यादा गुमान किया जाता है कि मर्द ने कोई इसमें फ्रॉड किया होगा। अब इसमें मसला ये भी है कि बहनें जो हैं वो जरा जज्बाती होती हैं, वो कहती हैं नहीं हमें नहीं प्रॉपर्टी चाहिए, वो भाइयों से हमदर्दी करते हुए वो अपना हिस्सा भी कहती हैं जी भाई ले लें। लेकिन बाद में जब उनकी अपनी औलाद हो जाती है तो फिर उन्हें भाइयों की निस्बत वो अपने बेटे ज्यादा प्यारे नजर आते हैं, और है भी फैक्ट भी यही है। फिर उनको नजर आता है कि नहीं हमने गलत फैसला कर दिया, हमने जो प्रॉपर्टी भाइयों को दी वो नहीं देनी चाहिए थी। अब वो फिर अदालतों का रुख करती हैं कि जनाब ये हमारे साथ धोखा हुआ, हमने तो नहीं दी थी प्रॉपर्टी, ये जाली इंतकाल कराया गया है, ये मिली भगत है। फिर इस तरह के मामलात लेके वो अदालतों का रुख करती हैं। इसमें दोनों कसूरवार हैं। इसमें वो भाई भी कसूरवार हैं जो लालच में आके बहनों से शेयर ले लेते हैं, और इसमें वो बहनें भी कसूरवार हैं जो मोहब्बत और हमदर्दी में वो कहती हैं नहीं हमें नहीं कुछ चाहिए, ये जो कुछ है ये भाई ले लें। और जब बाप भी अपनी जिंदगी में हिबा करता है बेटों को, तो उस वक्त भी ये अक्सर बहनों को पता होता है
کہ یہ باپ کر رہے ہیں، اور اس وقت وہ الو کرتی ہیں کہ ٹھیک ہے جی کر دیں، بیٹے ہیں آپ کے، آپ کر دیں، بھائی ہیں ہمارے دے دیں انہیں، جو کچھ بھی ہے انہیں کو دے دیں۔ لیکن بعد میں وہی بات شادی کے بعد پھر انہیں اپنی اولاد نظر آتی ہے، پھر وہ اسی پہ آبجیکشن کرتے ہوئے عدالتوں میں آ کے پھر ظاہر ہے جھوٹ کا ہی سہارا لینا پڑتا ہے دونوں سائڈز کو۔ بہنیں بھی آ کے کہیں گی کہ نہیں جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، اور بھائی وہ اگر انہوں نے نہیں بھی بتایا ہوا تھا پھر بھی وہ کہیں گے کہ نہیں جی انہیں تو پتہ تھا، ان کی مرضی سے یہ سارا کچھ ہوا۔ اس لیے جب بھی یہ ڈیسیژن لیں سوچ سمجھ کے، جذبات میں نہیں آ کے، بلکہ بالکل اس پہ غور و فکر کر کے ڈسکس کر کے پھر یہ فیصلہ کرنا چاہیے۔ اب اس میں لا میں بھی یہ بالکل واضح ہے بات کہ بلکہ پابندی ہے اس کے اوپر کہ جب کوئی شخص فوت ہوتا ہے اور وراثت درج ہونے لگتی ہے تو بعض لوگ ادھر جا کے خواتین کہہ دیتی ہیں کہ ہمیں نہیں چاہیے حصہ، جو ہمارے نام پہ آ رہا ہے وہ بھی ہمارے بھائیوں کو دے دیں، اور پٹواری حضرات وہ ادھر درج بھی کر دیتے ہیں، وہ جو بہنوں کا بنتا ہے وہ بھی بھائیوں کو دے دیتے ہیں۔ تو قانون میں یہ واضح لکھا ہوا ہے کہ جناب ایسا نہیں ہوگا، پہلے پراپرٹی بہنوں کے نام پہ لگے گی، جب ان کے نام پہ انتقال درج ہو جائے گا اس کے بعد اگر وہ دینا چاہیں تو وہ دے سکتی ہیں۔ لیکن اس میں بھی بڑا خوبصورتی سے کسی نے یہ تیار کیا، اس نے کہا کہ اس میں بھی غالباً یہ 2 ماہ کی پابندی لگائی ہے یا 3 ماہ کی، اب میں اس پہ شور نہیں ہوں کہ کتنی پابندی، کہ اتنے ٹائم میں آپ نہیں کر سکتے، یعنی بہنوں کے نام پراپرٹی لگی ہے، وہ 2 ماہ کم از کم ان کے نام رہے گی، اس کے بعد اگر وہ کہتی ہیں کہ ہم بھائیوں کو گفٹ کر رہی ہیں تو وہ بھائیوں کو گفٹ کر دیں۔ ایسا کیوں کیا گیا؟ اس میں لکھا ہوا ہے کہ اس لیے کہ باپ ابھی ابھی فوت ہوا ہے تو ان کے دلوں میں ہمدردی ہے اپنے بھائی کے لیے کہ ہمارا بھائی اب اس کے سر سے سایہ اٹھ گیا ہے، یہ اب ذمہ دار بن گیا ہے، وہ اس ہمدردی میں آ کے، وہ جذبات میں آ کے زمین نہ اپنی دے دیں کہ ٹھیک ہے جی یہ جو کچھ ہے یہ بھائی کو دے دیا جائے، بلکہ نہیں، 2 ماہ گزر لینے دیں، معاملہ بالکل نارمل ہو جائے، اس کے بعد اگر بہنیں ڈیسائیڈ کرتی ہیں کہ ہم اپنے بھائی کو پراپرٹی دینا چاہ رہی ہیں تو وہ بالکل دیں، آزاد ہیں، پراپرٹی ان کی ہے، جس کو چاہیں وہ اپنی پراپرٹی دیں۔ لیکن اس میں ہم لوگوں کو تھوڑا اخلاقیات میں بھی ظاہر رہنا چاہیے، دونوں سائڈز کو، جو بھی لوگ ہبہ میں کرتے ہیں یا جن کے حق میں ہوتا ہے، کہ وہی لالچ میں آ کے یہ نہ کہا جائے کہ سارا کچھ مجھے مل جائے، اور دوسری سائڈ کو بھی یہ ہے کہ جب آپ ایک بار ہبہ کر دیں پھر اس پہ قائم رہیں۔ اب یہ تو کوئی بات نہیں کہ آپ نے ایک بار ہبہ کیا اور بعد میں کہا کہ نہیں اب ہمارا مائنڈ بدل گیا ہے، اب آپ نے پورا جھوٹ پہ اپنا کیس لے کے عدالت میں جانا ہے، کیونکہ جھوٹ کے سوا پھر آپ کے پاس اور کوئی رستہ نہیں ہے۔ آپ نے سرے سے، مطلب رائٹ فرام دا بگننگ آپ نے جھوٹ بولنا ہے، اور اینڈ تک اگر آپ کا کیس سپریم کورٹ تک بھی جاتا ہے تو وہ جھوٹ پہ ہی چلنا ہے کہ جناب ہمیں تو نہیں تھا پتا، یہ کیا ہو گیا۔ تو اس لیے بہتر ہوتا ہے کہ جب بھی آپ ڈیسیژن لیں جذبات میں نہیں، سوچ سمجھ کے، اور ایک بار جب ڈیسیژن لے لیا ہے تو پھر نفع ہے یا نقصان ہے آپ اس پہ قائم رہیں۔ اب مزید بھی کوسچنز چلیں ایک اور ادھر کر لیتے ہیں بات، کہ ایک بھائی نے کہا کہ میرا کیس عدالت میں اس طریقے سے ہے محکمہ مال کے پاس کہ میرے والد پہلے فوت تھے، دادا بعد میں فوت ہوئے، تو دادا کی پراپرٹی اب مجھے ملنی ہے، تو وہ یعنی دادا کی پراپرٹی پوتے کو، تو انہوں نے کہا کہ وہ مجھے نہیں دی جا رہی، کہ جناب یہ اسلامی جو شریعت کا ہمارا قانون ہے یہ اس کے خلاف ہے، شریعت میں پوتے کا حصہ نہیں ہے تو آپ کو نہیں ملے گا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اسی صاحب سے بات بھی کی ہے کہ جناب اس طرح مسلم فیملی لا آرڈیننس ہے، اس میں پوتے کو حصہ دیا گیا ہے، تو وہ کہتے ہیں نہیں مجھے تحریری طور پہ لا کے دو اگر کوئی ایسی بات ہے۔ تو یہ بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ اگر اسی صاحب نے اس طرح کی بات کی ہے، کیونکہ یہ تو لا اب 50 60 سال ہاں یہ 60 سال 1961 کا یہ لا ہے، تو 60 سال اس کو ایگزیکٹ ہو گئے ہیں، اتنا پرانا لا ہے، اور اس سے تو ہر بندہ واقف ہے، خاص طور پہ محکمہ مال والے۔ تو یا تو آپ کا ایشو کوئی اور ہے، اور اگر صرف یہی ہے تو یہ ایک حیرانگی کی بات ہے کہ کیسے اے سی صاحب اس طرح کی بات کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ تو 100% ان کے علم میں ہونا چاہیے اور ہوگا بھی۔ آپ کو یہ غلطی لگی ہے، البتہ اگر انہوں نے یہی آپ سے کہا ہے تو سمپل پھر آپ اس کو انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیں، بلکہ میں نے آپ کی طرف یہ سینڈ بھی کر دیا واٹس ایپ پہ، آپ اس کا پرنٹ آؤٹ لیں اور یہ جا کے اس کے سیکشن 4 وہ جا کے آپ ان کو پیش کریں کہ جناب یہ اس میں لکھا ہوا ہے۔ وہ کیونکہ جو اس کی زبان ہوتی ہے جو لیجسلیچرز کی، یعنی جو ایکٹ پاس ہوتا ہے تو وہ بڑی ٹیکنیکل سی لینگویج ہوتی ہے، اتنا ایزیلی وہ سمجھ بھی نہیں آتا، ایون وکلا کو بھی
वो कई बार उसको पढ़ना पड़ता है, उसकी तशरीह पढ़नी पड़ती है, तब जाके वाज़ेह होता है कि इसमें क्या बात बयान की गई है। तो अगर तो उनको क्लियर हो जाता है यही इसका टेक्स्ट पढ़ के, तो एक बात, अदरवाइज आपको जजमेंट्स मिल जाएंगी इस हवाले से, जिसमें अदालतों ने, सुप्रीम कोर्ट तक ने इसके ऊपर फैसला दिया हुआ है कि पोते का हिस्सा बनता है। ये वैसे यहाँ मैं पहले भी बात कर चुका हूँ यूट्यूब पे, लेकिन यहाँ फिर क्लियर करूँ कि इसको चैलेंज किया गया है, क्योंकि वाकई अगर शरीयत पे आप जाएं तो शरीयत में पोते का हिस्सा नहीं है, लेकिन हमारे मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस में दिया गया। अब इसको इसी बुनियाद पे चैलेंज किया गया। जो हमारी फेडरल शरीयत कोर्ट है, उसने तो इसको नल एंड वाइड करार दिया है कि ये कानून ठीक नहीं है, ये खत्म होना चाहिए। और ये अब पिछले काफी अरसे से ये पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में। इसी के ऊपर हुकूमत ने अपील कर रखी है और ये पेंडिंग है। उसका जब भी फैसला आएगा तो फिर वो देखा जाएगा क्या होता है। पिछले दिनों इस पे कोई हमारी कौमी असेंबली ने भी कोई लेजिस्लेशन की है सेक्शन 4 के हवाले से। अब वो क्या की है फिलहाल वो सामने आया नहीं, मैंने उसको सर्च किया था कुछ टाइम पहले, तो मिला नहीं है कि उसमें आया कोई अगर अमेंडमेंट की गई है तो क्या अमेंडमेंट की गई है इसी पोते के हक के हवाले से। तो वो जो भी जब कभी सामने आई तो मैं उस पर भी इंशाल्लाह बात करूंगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी इंशाल्लाह फिर